अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, जमात 9 के तारीख़ी निसाब से इंशाल्लाह आज हम हिस्से सियासियात की तरफ पढ़ेंगे, जिसमें से हमने इंशाल्लाह आज छठा सबक बैनुल अक़वामी मसाइल देखना है। प्यारे बच्चों, ज़िंदगी में बहुत सारे मसाइल होते हैं। ज़िंदगी के हर मोड़ पर कोई ना कोई एक मसला होता है। कई मसले हम आसानी से हल कर लेते हैं और कई मसाइल हल करने के लिए वक्त लग जाता है। कई मसाइल को हल करने के लिए कई मसाइल पैदा हो जाते हैं, मुश्किलें दरपेश आती है। जैसे कि हम सभी की ज़िंदगी का एक मसला है कोविड-19 ये जो वायरस है, जिसकी वजह से 2020 ये साल पूरा ख़त्म होने को है। दिसंबर का महीना आ चुका है। जनवरी से हमने अपनी ज़िंदगी की शुरुआत की थी इस साल के लिए, लेकिन न जाने हमारे साथ ये साल ऐसा क्या गुल खिलाया कि हमें अपने ही घर में क़ैद होकर रहना पड़ा। कभी डर की वजह से, कभी हिफाजत की वजह से, कभी एहतियात की वजह से। और हमने कभी सोचा भी नहीं था कि इस तरह से हम फासिलाती तालीम यानी कि ऑनलाइन एजुकेशन हासिल करेंगे। खुदा का शुक्र है, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि ऐसे बुरे वक्तों में भी, ऐसे बुरे हालात में भी अल्लाह ने कहीं हमारे लिए कोई मुश्किल नहीं आने दी। हमने अपने तालीमी सफ़र को जारी रखा, भले घर में ही रहे, भले हम अपने घर में रहकर महफूज रहकर भी हमने अपनी तालीमी निज़ाम को जारी रखा है। बात सोचने की ये है कि जो साल हम खेलते कूदते, हंसते बोलते, यार दोस्तों में मस्तियाँ करते आगे बढ़ने वाले थे, बस वो मौके हमसे छिन गए हैं, वो लम्हे हमसे छिन गए हैं। लेकिन ये क्या कम है कि हम अपने घरों में महफूज हैं। हम आने वाली ज़िंदगी के लिए कोशिश कर सकते हैं, हम आने वाली ज़िंदगी के लिए तैयारी कर सकते हैं। बहुत कुछ, चाहे वो दुनियावी ज़िंदगी हो, चाहे वो आखिरत की ज़िंदगी हो। तो अज़ीज़ तलबा, आपको भी ऐसी कोशिश करना है, अपनी ज़िंदगी को कामयाब बनाना है। यूट्यूब है आपके पास, इंटरनेट है आपके पास, आप अपने घर बैठकर भी बहुत कुछ सीख सकते हैं, बहुत कुछ मसाइल हल कर सकते हैं। और इन फ्यूचर यानी मुस्तक़बिल में जब कभी आप 2020 का साल याद करोगे, तो आपको इस साल में अगर कहीं गम, मातम, दुख, अफसोस हो नज़र आएगा, तो वहीं आपकी अपनी कोशिश के ज़रिए ये साल आपकी ज़िंदगी का अहम और तारीख़ी साल भी दिखाई दे। इसके लिए आपको कोशिश करना है, आपको इस साल को रायगा नहीं होने देना है। इस साल के लिए आपको मेहनत करनी है, आपको ज़्यादा से ज़्यादा मालूमात हासिल करनी है, ज़्यादा से ज़्यादा अपने लिए आपको कोशिशें करते रहना है। तो यकीनन फिर आप आज से चंद साल के बाद जब आप वापस पलटकर इस साल को याद करोगे, तो आपको याद रहना चाहिए कि हमने ऐसे बुरे वक्त में भी अपने लिए क्या किया था, लोगों के लिए क्या किया था, हमने कैसी अपनी ज़िंदगी में इस तारीख़ को रक़म किया है, ताकि आपको कोविड-19 की वजह से होने वाला दुख, अफसोस, तकलीफ़ ज़ायल होता महसूस हो, कम होता महसूस हो। तो आइए बच्चों, आज हम सियासियात का छठा सबक बैनुल अक़वामी मसाइल की तरफ गौर करते हैं। इस सबक को देखते हैं। बैनुल अक़वामी मसाइल, तो आपको मैं बताती चलूँ कि हमने पिछले असबाक़ में भारत के बहुत सारे मसाइल के साथ साथ हमने निज़ाम हुकूमत के बारे में देखा, दीगर ममालिक के साथ भारत के जो ताल्लुक़ात थे, जिस तरह के निज़ाम चलाए जाते थे, वो सब कुछ देखा। अक़वाम मुत्तहिदा के बारे में देखा, मुख्तलिफ़ इदारों के बारे में, उनके मक़ासिद, अग़राज़ व मक़ासिद के बारे में देखा, और हमने देखा कि किस तरह से मसाइल को हल करने की कोशिश की जाती है। ये सारी चीज़ें हमने पिछले असबाक़ में देखे हैं। लेकिन कुछ ऐसे भी मसाइल होते हैं जो सारी दुनिया में एक जैसे होते हैं या सारी दुनिया के साथ लाहक़ होते हैं। तो पूरी दुनिया को अंदेशे में गिरफ़्तार करने वाले जो मसाइल होते हैं, उन्हें हम बैनुल अक़वामी मसाइल कहते हैं। तो बैनुल अक़वामी मसाइल को हल करने के लिए तमाम ममालिक की जानिब से मुश्तरका कोशिश की जाती है, यानी मिलजुल कर के मसाइल को हल करने की कोशिश होती है। तो आइए आज हम बैनुल अक़वामी मसाइल पर कुछ गुफ्तगू कर लेते हैं, कुछ बातचीत करते हैं। आए हम देखते हैं पनाह गज़ीनों का जो मसला है, बैनुल अक़वामी मसला बन चुका है। पनाह गज़ीन जो यहाँ पर आकर ऑर्डनरी तौर पर रहते हैं, मुस्तक़िल नहीं होते हैं, ऐसे लोगों के लिए। तो आए हम सबसे पहला जो हमारा नुक्ता देखना है वो इंसानी हुकूक़ है। पहला नुक्ता हम देखेंगे इंसानी हुकूक़ का, उसके बाद हम धीरे धीरे आगे बढ़ते हैं। देखिए यहाँ पर क्या बताया गया इंसानी हुकूक़ के हवाले से कि इंसानी हुकूक़ का जो तसव्वुर है, कुदरती हुकूक़ के तसव्वुर से ही इबारत है। कुदरती हुकूक़ क्या है कि पानी सभी के लिए है, हवा ऑक्सीजन सभी के लिए है, जीने का हक़ सभी को है,
یہ جو ہے سانس لینے کا حق سبھی کو، یہ قدرتی ہے۔ تو اسی طرح سے یہ جو تصور ہے، اسی سے ہی انسانی حقوق کا تصور سامنے آتا ہے۔ انسان کو پیدائشی طور پر جو بھی حقوق ملے ہیں انہیں ہم قدرتی حقوق کہتے ہیں۔ بحیثیت انسان سماج کا ایک حصہ بن کر کے رہنے اور زندگی گزارنے کے لیے ہمیں کچھ حقوق چاہیے ہوتے ہیں، کچھ ضرورتیں ہوتی ہیں جس کے ذریعے ہم اپنے حقوق کے ذریعے اس سماج میں بہترین زندگی گزار سکتے ہیں، تو اسے ہم انسانی حقوق کہیں گے۔ امریکہ اور فرانس انقلاب کے وقت آزادی، مساوات، بھائی چارہ، انصاف، ان انسانی حقوق کو فروغ دیا۔ یہ خیال جڑ پکڑتا گیا کہ ان حقوق کے حصول اور استعمال کے لیے جمہوری حکومت ضروری ہے۔ مطلب آپ کو تو بتا دیا گیا کہ ہاں آپ کو تعلیم حاصل کرنے کا حق حاصل ہے، لیکن آپ کے پاس کوئی ذرائع نہیں ہے، کوئی وسائل نہیں ہے، کوئی آپ کے پاس اس کی مدلل کوئی ایسا وثوق ذریعہ نہیں ہے یا دلیل نہیں ہے کہ آپ تعلیم حاصل کرنے کا تحریری حق حاصل کر چکے ہو، لیکن اس کا عملی حق بھی چاہیے۔ اس کے لیے جمہوریت کو اہمیت دی گئی ہے۔ اس کے بعد یورپ کے کئی ممالک نے جمہوری طرز حکومت اور دستور کو قبول کیا، جس کی وجہ سے حکومت کے اختیارات محدود ہو گئے۔ محدود ہونا، مختصر سے ہو جانا، بالکل ایک لمٹ میں آ جانا۔ شہریوں کے حقوق کی حفاظت کرنا حکومتوں کی اہم ذمہ داری قرار دی گئی۔ شہریت کے حقوق کی ذمہ داری یہاں پر حکومت کو دے دی گئی، شہریوں کے، شہریت نہیں، شہریوں کے حقوق کی جو ذمہ داری ہے وہ اس کی حفاظت کرنا کی ذمہ داری حکومت کو سونپی گئی ہے۔ یہاں پر بتایا جاتا ہے، دیکھیے گا پہلے بین الاقوامی معاملات میں انسانی حقوق کا تصور۔ پہلا نقطہ ہے آپ کا آغاز۔ اقوام متحدہ کے قیام کے بعد انسانی حقوق کا منشور ترتیب دیا گیا یا مرتب ہوا، اور 10 دسمبر 1948 کو اقوام متحدہ کی اجلاس عام میں اکثریت رائے سے اسے منظوری دی گئی۔ 1966 میں شہری اور سیاسی حقوق کے بین الاقوامی معاہدہ اور معاشی، سماجی اور ثقافتی حقوق کے لیے معاہدہ، ان دو معاہدوں کو اقوام متحدہ کے اجلاس عام میں منظوری دی گئی تھی۔ بتایا جاتا ہے کہ 1966 میں شہری اور سیاسی حقوق کا بین الاقوامی معاہدہ کیا گیا، اور ساتھ ساتھ معاشی، سماجی اور ثقافتی حقوق کے لیے ایک معاہدہ ہوا، جو کہ 2 معاہدوں کو اقوام متحدہ کے اجلاس میں ہی منظوری مل گئی تھی۔ یہ دونوں معاہدے بین الاقوامی قوانین کا حصہ ہیں، اس پر عمل کرنا رکن ممالک پر لازمی ہے، رکن جو ممالک ہے اس کے لیے لازمی ہے۔ دور جدید میں نسلی امتیاز، سرحدی تنازعات اور انتہا پسندی جیسے مسائل انسان کو بہت زیادہ پریشان کیے رکھتے ہیں۔ انسانی حقوق پر اس کا اثر پڑنے لگتا ہے، انسانی حقوق کو بڑے پیمانے سے اس پر اثر ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ کئی عالمی مسائل جیسے کہ وبائی امراض ہے، جیسے کہ ماحولیات کو درپیش جو خطرہ ہے، اس کے ساتھ قدرتی آفات ہے، اور ایک بات یہاں پر بتائی گئی مسائل، ٹھیک ہے، مسائل کے ساتھ وبائی امراض، حالانکہ یہ وائرل جو ہے اب وبائی بن چکا ہے، کووڈ کا، اسی طرح سے اور کئی مسائل آ سکتے ہیں۔ انسانی حقوق کا مفہوم اور وسیع ہو گیا ہے، ماحولیات کے تحفظ اور ہماری جہی ترقی کا بھی شمار انسانی حقوق میں کیا جاتا ہے۔ ہم کس طرح سے جدوجہد کرتے ہیں، کس طرح سے اپنے ماحول کو محفوظ رکھنے کی کوشش کرتے ہیں، ان تمام کا ذکر ہمارے پاس ہوتا رہتا ہے۔ تو یہ آپ کو سمجھنا ہے، یاد رکھنا ہے کہ کس طرح سے ہمارے پاس یہ مسائل پیدا ہوتے ہیں۔ تو آج کے دن ہم اتنا ہی لیتے ہیں، پھر انشاءاللہ ہم اگلے لیکچر میں اگلے نکات کو سمجھنے کی کوشش کریں گے۔ تب تک کہ آپ بھی پڑھیے گا، سمجھنے کی کوشش کیجیے گا، اور مشکل نکات کو تحریر کر کے رکھیے گا۔ چلیے، اللہ حافظ۔